नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुछ अरसे पहले एक दोस्त से मुलाकात हुई और उनके वालिद साहब डॉक्टर थे जिनकी उम्र तकरीबन 65 बरस थी और उनसे ये कहते सुना कि मैं डॉक्टर हूँ, मेरी अहलिया डॉक्टर हैं, मेरा बेटा और मेरी बहू भी डॉक्टर है। आगे कहते हैं कि 1994 में मुझे शुगर हुई। शुगर ने सन 2000 में मुझे हार्ट का मरीज़ बनाया और हार्ट के मरीज़ के बाद अब कैंसर के मर्ज़ में मुब्तला होकर ज़िंदगी से मुकम्मल मायूस हो चुका हूँ। तब इलाज बिलग़िज़ा का नुस्खा हाथ लगा। कहते हैं कि मैं चंद कदम चलने की ताकत नहीं रखता था और अब 5 किलोमीटर रोज़ाना वॉक करता हूँ कि एक वक्त था कि मुझसे एक कदम नहीं उठाया जाता था और अब जो है वो मैं 5 किलोमीटर की वॉक करता हूँ और सेहतमंद ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। अब मुझे अपनी सारी साइंसेस और सारी तालीम जहालत महसूस होती है। कहते हैं कि जो मैंने तालीम हासिल की वो मुझे जहालत महसूस होती है जिसने मुझे सेहत, और ये वो सारी बात इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इन्हीं जो है वो एलोपैथिक दवाओं की वजह से मुझे शुगर का मर्ज़ बढ़ता रहा। अब इसके इलाज के बारे में जब उनसे बात हुई तो उन्होंने उसके इलाज के बारे में बताया कि अगर हम अपने लाइफ स्टाइल को चेंज कर लें और अपना नाश्ता और दोपहर का खाना और रात का खाना उसके मामूलात को बदल लें तो बहुत सारी जो है वो हम बीमारियों से बच सकते हैं। नाश्ते में फ्रूट चाट का इस्तेमाल करें, मतलब तमाम तरह के फ्रूट हम खा सकते हैं जिसमें आम, तरबूज, खरबूजा समेत कोई भी परहेज़ नहीं है, कोई भी फ्रूट हम इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रूट चाट मसाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं मगर फ्रूट चाट में क्रीम बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। कहवा पिएं, चाय से कम 40 यौम तक मुकम्मल परहेज़ कर लें। दिन 12 बजे तक फ्रूट से हटकर कोई चीज़ इस्तेमाल ना करें। हाँ, ड्राई फ्रूट खा सकते हैं मगर एतदाल में रहकर। फिर उन्होंने मज़ीद आगे बताया कि दोपहर का खाना, कच्ची सब्ज़ियाँ, टमाटर, खीरा, प्याज, पुदीना जायके के लिए, कोई एक आध फ्रूट डालना चाहें तो डाल लें। सिरका और मसाला भी अच्छा जायका हासिल करने के लिए डाल सकते हैं। कहते हैं कि सलाद खाएं, 65 से 70% तक भूख इसी से ख़त्म करें। खजूर या शहद के साथ जौ का दलिया बनाकर खाएं, नमकीन दलिया भी बनाकर खा सकते हैं। फिर आगे जब उनसे बात हुई तो आगे कहते हैं कि रोटी का इस्तेमाल इस तरह से करें कि जौ का आटा, बाजरे का आटा और गंदम का आटा तीनों को मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद आप उसकी रोटी बनाकर खाएं। फिर मज़ीद उन्होंने फरमाया कि 5 साल से कम शुगर के मरीज़ को 1 हफ़्ते बाद शुगर की दवाई खाने की ज़रूरत नहीं रहेगी अगर इस एतदाल के साथ और इस चीज़ों के साथ उन्होंने अगर ये तमाम चीज़ें इस्तेमाल की।
پھر آگے انہوں نے فرمایا کہ ابتدائی ایام میں آپ اپنی ادویات ترک نہ کریں، دوائی بتدریج کم کرتے جائیں، 21 دن میں دوائی مکمل چھوڑ دیں۔ اگر کسی مریض کا شوگر لیول پہلے سے 3-4 دن میں ہی کم ہو جائے تو ادویات پھینک دے، بس علاج اپنی غذا سے کریں۔ سالن بنانے کے لیے ابتدائی 40 دن زیتون کا تیل استعمال کریں، پھر سرسوں کا اصلی تیل پکا کر رکھ لیں، اس میں سالن تیار کریں۔ اور احتیاط و پرہیز، آپ تمام فروٹ اور اصلی شہد کھا سکتے ہیں، بیکری کی تمام چیزوں سے بچیں، دودھ اور اس سے بنی تمام چیزوں سے پرہیز کریں، مرغی سے مکمل پرہیز کریں، سرخ مرچیں کم سے کم استعمال کریں۔ خالص گندم کی روٹی، چاول اور آلو بھی چینی کی طرح ہی ہیں۔ 100 گرام چینی سے جس قدر گلوکوز حاصل ہوتا ہے، اسی طرح 19 یا 20 کے فرق سے گندم اور چاولوں میں موجود گلوکوز بھی جسم میں داخل ہوتا ہے۔ تب آپ سوچتے ہیں کہ احتیاط بھی کر رہے ہیں مگر شوگر کم ہونے کا نام نہیں لے رہی، حالانکہ گندم چاول کے استعمال سے آپ کی احتیاط و پرہیز باقی نہیں رہی۔ 40 دن ان سے مکمل پرہیز رکھیں۔ 40 دن کے بعد بھی کبھی کبھار بھوک کا 30% روٹی چاول استعمال کر سکتے ہیں۔ ہنزہ کیوا، یہ بوٹی چلاس کوہستان گلگت میں وافر مقدار میں موجود ہے، اس سے کیوا بنائیں، ہلکا سا لیموں نچوڑیں، عرق گلاب خالص ڈالیں، کیوا تیار ہے۔ یقین مانیں زبردست خوش ذائقہ اور ہاضم ہے، شوگر اور بلڈ پریشر کے لیے مفید ہے۔ آپ چائے کو بھول جائیں گے، اسے منگوائیں اور استعمال کریں۔ چائے کا آدھا چمچ کلونجی، آدھا چمچ میتھی دانہ بھگو کر رکھیں، صبح نہار منہ استعمال کریں، بہت مفید ہے۔ کوشش کریں 40 منٹ پیدل ضرور چلیں۔ 111 بار ہر روز یا اللہ یا قویو، یا اللہ یا قویو پڑھیں، پانی پر دم کریں اور پئیں تاکہ جسمانی طاقت میں اضافہ ہوتا رہے۔ آپ جب صحت مند ہو جائیں گے تو خدا کے حضور سجدہ ریز ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اور پھر وہ صاحب فرمانے لگے جب کسی کو میری ان تدابیر سے فائدہ ہو جائے اور اس شوگر کے مرض سے نجات مل جائے تو مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ یہ ایک خاص میری ان سے ایک ملاقات تھی جس میں انہوں نے شوگر کا علاج مجھے بتایا اور کہا کہ میں نے اپنی شوگر کو کس طرح سے کنٹرول کیا۔ شوگر ایک جان لیوا مرض ہے جسے سلو پوائزن بھی کہا جاتا ہے، تو لہٰذا شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے ادویات کا سہارا نہ لیں۔ شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے ٹوٹکوں سے اور ایکسرسائز سے نجات حاصل کریں اور ان باتوں پر عمل کریں جن باتوں کا تذکرہ ابھی کیا گیا ہے، تو عمل کریں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور جن صاحب کا میں نے آپ کو قصہ بتایا ہے ان کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔